नाज़रीन, इमरान खान को नाअहल करवाने वाले अपने ही कारनामों पर पछताने लगे। शहबाज शरीफ का इमरान खान को सियासत से माइनस करने का ख्वाब नवाज शरीफ के गले पड़ गया। लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंचने से कबल ही कामयाब हो गया। इलेक्शन कमीशन का भी बड़ा ऐलान। शहबाज शरीफ की सारी प्लानिंग ठुस हो गई। लेकिन क्या इतनी आसानी से शहबाज शरीफ आम इंतखाबात का ऐलान करेंगे? क्या खान के लॉन्ग मार्च का नया शेड्यूल वफाकी हुकूमत को गुमराह करेगा? इस्लामाबाद पहुंचकर असल खेल शुरू होगा। इमरान खान ने हुकूमत को खबरदार कर दिया। कौन होगा कप्तान का अगला निशाना? क्या एस्टेब्लिशमेंट और खुफिया एजेंसियां इमरान खान के लॉन्ग मार्च को कामयाब करने में मुआवन साबित होंगे? वीडियो में इन सारे सवालों के जवाब दिए जाएंगे, लेकिन यहाँ ये भी बताते चलें कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च काम कर गया। राना सनाउल्लाह बड़ी मुश्किल में फंस गए। इमरान खान ने हुकूमत को खबरदार कर दिया। आजादी मार्च को इलेक्शन मुहिम में बदलने का दबंग फैसला। शहबाज सरकार के लिए नया प्लान तैयार। खान इस्लामाबाद पहुंचकर बड़ा सरप्राइज देंगे। कप्तान का इस्लामाबाद जाकर भी ना रुकने का ऐलान। खिलाड़ियों का बड़ा हुजूम पहुंचना शुरू हो गया। नाज़रीन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कैसे और क्यों अब माफिया मांगने पर मजबूर हो चुका है और क्यों घुटने टेकने पर मजबूर हुआ, इस पर बात करने से पहले आपको बताते चले कि इमरान खान ने सियासत में शरीफ खानदान को नाको चने चबवा दिए। सियासी जिंदगी में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ का पाला कभी इमरान खान के पाया के सियासतदानों से नहीं पड़ा। यही वजह है कि अब नवाज शरीफ लंदन में भी अपने सियासी कैरियर को खत्म होने से नहीं रोक पा रहे। लेकिन क्या इमरान खान को इलेक्शन कमीशन के हाथों नाअहल करवाकर शहबाज सरकार अपने लिए मुश्किलात बढ़ा रही है? क्या एस्टेब्लिशमेंट के अभी भी इमरान खान से बैकडोर राब्ते हैं? क्या इलेक्शन कमीशन खान साहब को नाअहल करवाकर पछता रहा है? लॉन्ग मार्च के हवाले से पीटीआई का अगला प्लान क्या है? वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को लॉन्ग मार्च रोकने से मुतालिक क्या बड़ी ऑफर दी है? हुकूमत लॉन्ग मार्च से इतना खौफजदा क्यों है? ये भी बताएंगे कि लॉन्ग मार्च हुकूमत के सर पर सवार सिंध रेंजर्स रेड जोन के इतराफ तैनात हो गए और इस्लामाबाद में बड़ी हलचल मच गई। शहर को जेल में तब्दील कर दिया गया। शरीफ खानदान का पैसा बाहर कौन भेजता है? इमरान खान ने बड़े नाम ले लिए। राना सनाउल्लाह जितने मर्जी कंटेनर्स लगा लो, अवाम का समंदर सब बहा कर ले जाएगा। पीटीआई रहनुमा बरस पड़े। अब ये तहरीक इलेक्शन तक जारी रहेगी। इमरान खान का बड़ा ऐलान। शहबाज शरीफ ने अपना बोरिया बिस्तर समेट लिया। नाज़रीन, लाहौर से इमरान खान के लॉन्ग मार्च का आगाज हो चुका है। ये लॉन्ग मार्च आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद पहुंचेगा। इसके बाद वहां क्या होगा अभी तक किसी को इसका इल्म नहीं। पंजाब और केपी के हदूद से तो ये लॉन्ग मार्च बआसानी गुजरते हुए इस्लामाबाद के दरवाजे पर पहुंच जाएगा। इस्लामाबाद में दाखिले की इजाजत मिलती है या नहीं, ये हालात पर मुनहसर है। अगरचे इमरान खान ने कहा है कि लॉन्ग मार्च पुरअमन होगा, लेकिन जिस किस्म के हालात पैदा हो चुके हैं इनमें कोई भी चिंगारी शोला बन सकती है। ताज़ा तरीन इतलात है कि समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल जावेद ने कहा कि अवाम की इतनी बड़ी तादाद के बायस पिंडी बाईपास पर गखर तक का फासला तय करने में पूरा दिन लगा। हकीकी आजादी मार्च पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मार्च है। अवाम का समुंदर अब इनकलाब लाएगा, जबकि अब इम्पोर्टेड हुकूमत के जाने का वक्त आ गया। दूसरी जनाब फवाद चौधरी कहते हैं कि हुकूमत ने लॉन्ग मार्च की इजाजत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो शराइत पेश की हैं वो इंतहाई मजे का खेज हैं। राना सनाउल्लाह और एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद के दिमागी मुआयने की जरूरत है। इस्लामाबाद में जो इज्तिमा होने वाला है ये मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी का नहीं। हमें लाखों लोगों के लिए लाउड स्पीकर्स की जरूरत होगी। उम्मीद है कि अदालत इन शराइत को मुस्तरद कर देंगे और हमें एहतजाज का हक दिया जाएगा। इमरान खान जब रवात पहुंचेंगे तो लॉन्ग मार्च में शामिल होने वाले तमाम लोग इंशाल्लाह इमरान खान के साथ आ मिलेंगे। रवात से हम इस्लामाबाद पहुंचे और हमें उम्मीद है कि इस्लामाबाद में हम 10 से 15 लाख लोग जमा कर लेंगे। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सियासी इज्तिमा होगा। नाज़रीन, हक और सच की जीत हो गई है और इमरान खान का नून लीग पर कारवार कमाल कर गया। खान को नाअहल करवाना पीडीएम को ले डूबा। इलेक्शन कमीशन ने नून लीग के कहने पर खान साहब को नाअहल तो कर दिया, लेकिन अब इसके पास पछतावे के सिवा कुछ नहीं। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि जब तक इलेक्शन नहीं होंगे हमारी तहरीक चलती रहेगी। आज पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती नहीं, ये बात इन्होंने हकीकी आजादी मार्च के शुरुआत से खिताब करते हुए कही। इन्होंने कहा कि पाकिस्तान इसलिए बना था कि इसका वज़ीर दाखिला 18 कत्ल करने वाला कब्जा माफिया हो और मफरूर मुजरम लंदन में बैठकर मुल्क के फैसले करे। बाप बेटे को सजा होने वाली थी तो एक वज़ीर आज़म और दूसरा वज़ीर आला बन गया। हम कभी इन चोरों को तस्लीम नहीं करेंगे। क्या इस मुल्क का मुस्तकबिल इन डाकुओं के हाथ में है? आसिफ जरदारी 30 साल से मुल्क को लूट रहा है। इसके खिलाफ जाली अकाउंट्स के केसेस हैं। इसहाक डार वज़ीर खजाना बन गया जिसने मजिस्ट्रेट के सामने मनी लॉन्ड्रिंग का इतराफ किया। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि जब तक आम इंतखाबात नहीं होंगे हमारी तहरीक यूं ही चलती रहेगी। मैंने 26 साल सियासी जिद्दोजहद की है। मैच खत्म होने से पहले ही कप्तान को पता चल जाता है कि अब अगली टीम जीत नहीं सकती। हम
پاکستان کا میچ اللہ کے فضل سے جیت چکے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ اسلام آباد میں جو بیٹھے ہیں ان کے پلے کچھ نہیں، حقیقی آزادی مارچ دیکھ کر اسلام آباد میں بیٹھے لوگوں کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، مجھے پہلی مرتبہ پاکستان میں حقیقی آزادی نظر آ رہی ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد سخت سیاسی دھند کی لپیٹ میں ہے اور اگلے چند ہفتوں کے بعد کیا ہونے جا رہا کچھ بتایا نہیں جا سکتا۔ حالیہ مہینوں میں ہونے والے واقعات نے مستقبل سے متعلق متعدد اندازوں کو بدل کر رکھ دیا، حتیٰ کہ بہترین منصوبے بھی دھرے کے دھرے رہ گئے اور ایسی اتل پتل پیدا ہوئی جو عام انتخابات تک کے لیے ایک نئے منظرنامے کو جنم دے سکتی ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹنگ تقدس کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کے اس بیان کے بعد عمران خان کی جو بات تھی وہ سچ ثابت ہوتی دکھائی دے رہی ہے اور اب چیف الیکشن کمشنر نے گھٹنے ٹیکتے ہوئے اپنا ووٹ کپتان کے حق میں ڈال دیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں سیکرٹری الیکشن کمیشن نے ای وی ایم اور اوورسیز ووٹنگ پر پیش رفت سے متعلق بریفنگ دی۔ الیکشن کمیشن نے پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ کے اب تک اقدامات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ کے لیے فنڈز کی فراہمی سے متعلق حکومت کو خط لکھا جائے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ ای وی ایم اوورسیز کے ووٹنگ کا تقدس، رازداری اور الیکشن کی ساخت کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ انتخابی عمل میں جدید ٹیکنالوجی کو اپنانا ہوگا، ووٹرز کی سہولت اور اسٹیک ہولڈرز کے اعتماد کو مد نظر رکھنا بھی ذمہ داری ہے۔ ناظرین، ادھر آپ کو بتائیں کہ عام انتخابات کا مطالبہ لیے تحریک انصاف کا کارواں اسلام آباد کی جانب رواں دواں ہے اور عوام کا جوش و خروش دیدنی ہے، جس نے کپتان کو مزید خطرناک اور مضبوط بنا دیا اور جلتی پر تیل کا کام کپتان کے کھلاڑیوں کے دبنگ اعلانات نے کر دیا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا کہ الیکشن کی تاریخ لینے کے بعد مارچ کو الیکشن مہم میں تبدیل کر دیں گے، یعنی کہ ان کو اب یہ لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یعنی کہ کپتان کو اب عام انتخابات کی تاریخ اسلام آباد پہنچنے سے پہلے ہی مل جائے گی اور اس چیز کا اب اعلان پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کر دیا گیا ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ جیسے ہی ہمیں الیکشن کی تاریخ ملے گی یہ ہمارا لانگ مارچ الیکشن مہم میں تبدیل ہو جائے گا۔ اور گجرانوالہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ راجہ پرویز اشرف باقی نشستوں پر بھی استعفیٰ قبول کر لیں۔ عمران خان 7 نشستوں پر ایم این اے ہیں جو ورلڈ ریکارڈ ہے، اگلی 120 نشستوں پر بھی عمران خان امیدوار ہوں گے۔ مریم نواز پر اب پابندی نہیں تو آ کر الیکشن لڑ لیں، سندھ کے عوام ان کے ساتھ نہیں اس لیے الیکشن نہیں کروا رہے، اپنی مرضی سے چلیں گے، آپ کی مرضی سے نہیں، آپ کو تھکا تھکا کر ماریں گے۔ حقیقی آزادی مارچ سے مریم نواز اور رانا ثناء اللہ کو تکلیف ہو رہی ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ شریف زرداری فیملی کو موقع کیوں دے رہے ہیں؟ 1100 ارب ان کے باپ کے پیسے نہیں، پاکستانیوں کے ہیں، ان پیسوں کو واپس لانا عمران خان کی ذمہ داری نہیں سب کی ہے۔ دوسری جانب اسد عمر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 11 نومبر کو سارے پاکستان سے قافلے اسلام آباد پہنچیں گے، جبکہ گلگت بلتستان سے آنے والے لوگ ایک دن پہلے وہاں پہنچ جائیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ پورا پاکستان اسلام آباد پہنچے گا، عوام پرجوش ہے اور اپنا فیصلہ کر چکی ہے، قوم کسی اور کو اپنی تقدیر کا فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں دے گی۔ کابینہ نے عوام کو کچلنے کے لیے 46 کروڑ کی اضافی گرانٹ دی، رانا ثناء اللہ پر گولے برسانے کی تیاری کر رہے ہیں، لانگ مارچ میں 2000 بندہ ہے تو ملک بھر سے کیوں پولیس بلائی گئی؟ یہ صبح سے شام تک امپورٹ حکومت پریس کانفرنس کیوں کر رہی ہے؟ پی ٹی اے رہنما کا کہنا تھا کہ وہ شخص جو بیماری میں باہر بھاگا تھا اب وہ لندن میں شاپنگ کر رہا ہوتا ہے، جب سے 2000 بندہ باہر نکلا ہے اس کے پلیٹلیٹس کم ہونا شروع ہو گئے۔ 2000 بندوں کے لیے 6000 اہلکار سندھ سے کیوں منگوائے گئے؟ دوسرے نمبر پر سکندر سلطان راجہ کے خلاف عدالت جانے کا پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے، مگر اس کا فیصلہ کچھ نہیں ہوگا، اب ایک ہی عدالت فیصلہ سنا سکتی ہے اور وہ ہے عوام کی عدالت۔ عمران خان کے حق میں فیصلہ عوام کی عدالت سنا رہی ہے۔ جی ٹی روڈ جیسی جگہوں پر نون لیگ اپنا اسٹرانگ ہولڈ ختم کروا بیٹھی ہے، ان کو سمجھنا ہوگا لندن میں بیٹھ کر سیاست نہیں کر سکتے،